वालेकुम, वेलकम टू क्लैम डायरीज। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? आज हम आए हुए हैं, हम दोस्त आए हुए हैं इधर एक ऐसी जगह पे जो बहावल नगर से चंद 1 किलोमीटर के फासले पे है और मिंशनाबाद रोड पे वाक़ है। ये जगह जो है ये एक दरबार भी है और यहाँ पे कुछ शेर शाह सूरी के दौर के जो था ना वो तामीरात भी मौजूद हैं। बहावल नगर में बहुत सारे लोगों को और पाकिस्तान में भी बहुत कम लोगों को पता है कि कुछ शेर शाह सूरी की जो तामीरात हैं वो वाक़ हैं और इधर बहावल नगर साइड पे भी वो तामीरात मौजूद हैं। तो आपको दिखाते हैं, साथ रहिएगा, देखते रहिएगा। सफ़र हमारा शुरू होता है मिंशनाबाद रोड से। मिंशनाबाद रोड में थोड़ा सा आगे जाएं तो कैंट स्टार्ट होता है। कैंट क्रॉस करने के बाद ये वन वे आता है। तो वन वे जो है वो आप देख सकते हैं इस टाइम चल रहा है। ये हेलीपैड भी यहाँ पे बना हुआ है और मौसम आज बहुत खूबसूरत है, इसलिए सोचा कि आपको ज़रा लॉन्ग रूट पे लेके चलते हैं और बहावल नगर में तमाम जो तामीरात और तमाम जो हिस्ट्री की चीज़ें मौजूद हैं, हिस्टोरिकल प्लेसेस मौजूद हैं, वो आपको विज़िट करवाते हैं। साथ रहें, देखते रहें। और ये हम अब मुल्ला वाला चौक पे पहुंच गए हैं, मिंशनाबाद रोड पे। यहाँ से राइट साइड पे ये आपको बाज़ार भी नज़र आ रहा है और यहाँ से लेफ़्ट हो जाएंगे तो हम उस साइड पे जहाँ पे दरबार और बाकी तामीरात, हिस्टोरिकल तामीरात जो हैं वो मौजूद हैं। ये आप देख सकते हैं, रोड अभी बन रहा है। मौसम खूबसूरत होने की वजह से और देहाती इलाका होने की वजह से ये आप खूबसूरती देख सकते हैं। हर जगह पे हरियाली हरियाली आपको नज़र आएगी वीडियो में। ये अब हम पहुंच गए हैं जी फोडवा कैनाल पे और फोडवा कैनाल यहाँ पे जो था ना वो बड़ा खूबसूरत मंज़र दे रही है। काफ़ी ज़्यादा पानी है इसमें माशाल्लाह। ये पानी जो था ना यहाँ से गाँव को सैराब करता है, इसलिए यहाँ पे जो नहरें हैं उनमें पानी होना बड़ा ज़रूरी है। अब हम ये सामने जो आपको सड़क नज़र आ रही है ये कच्ची सड़क, हम इस पे राइट हो जाएंगे। यहाँ से ये फोडवा कैनाल पे आके यहाँ से राइट हो गए हम। ये देखें जी कितना खूबसूरत व्यू है और हम सोच भी नहीं सकते कि ये खूबसूरत व्यू हमारे अपने शहर में मौजूद है और यहाँ के कई लोगों को इन इलाकों का नहीं पता। ये देख सकते हैं आप कितनी ग्रीनरी है और कितना खूबसूरत इलाका है ये। हम पहुंच गए हैं जी दरबार पे, ये आप देख सकते हैं और अब दरबार के वाले से आपको मज़ीद बताते हैं। ये दरबार शरीफ में एंटर होते ही मस्जिद है लेफ़्ट साइड पे और बड़ी खूबसूरत मस्जिद बनाई गई है, छोटी सी। और ये आप देख सकते हैं कि दरबार शरीफ के अहाते में कब्रिस्तान भी है। ये कुआं भी है, लेकिन यहाँ पे पानी जो था ना वो कुएं में अभी नहीं है। ये आप देख सकते हैं। ये दरबार शरीफ जो है ये दरगाह जो है ये सैयद अब्दुल हादी रहमतुल्लाह अलैह का दरबार शरीफ है और सैयद अब्दुल हादी को यहाँ पे जो लोग मतलब कि जिस नाम से जानते हैं वो हाजी सैद रसूल के नाम से जानते हैं। और अब हम जा रहे हैं दरबार शरीफ के अंदर और दरबार शरीफ के जैसे ही अहाते में एंटर होते हैं तो पहले जो अहाता था वो दरबार शरीफ के बाहर वाला अहाता था, ये दरबार शरीफ के अंदर वाला अहाता है। तो दरबार शरीफ के अंदर वाले अहाते में एंटर होते हैं हम, तो हमारे लेफ़्ट साइड पे भी कब्रें हैं, हमारे राइट साइड पे भी कब्रें हैं और ये सामने जो 3 कब्रें हैं ये इनमें से सेंटर वाली जो कब्र है ये सैयद अब्दुल हादी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र है। और यहाँ के लोगों के मुताबिक ये जो दरबार शरीफ है या सैयद अब्दुल हादी रहमतुल्लाह अलैह की जो हिस्ट्री है ये 500 साल पुरानी हिस्ट्री है। ये देख सकते हैं आप, ये दरख्त भी बहुत पुराने लगे हुए हैं यहाँ पे। यहाँ पे हमें किसी ने ये दिया है शरबत पीने के लिए, हम वो शरबत पी रहे हैं। और ये कब्रों के पास जो है ना वो जो चिड़ियों का या कौवों का चौक भी डाला गया है। अल्लाह करीम इन बुज़ुर्गों के सदक़े पाकिस्तान को और तमाम आलम इस्लाम को शैतान के शर से महफूज फरमाएँ। अल्लाह करीम सब की हिफाजत फरमाएँ। आज शरीफ पे फातिहा खानी हो गई है और अब हम जा रहे हैं उधर, ज़रा आपको तामीरात दिखाते हैं शेर शाह सूरी के दौर की। साथ रहिएगा, देखते रहिएगा। दरबार से बाहर आने के बाद राइट साइड पे निकलें तो ये सामने तामीरात स्टार्ट होती हैं। ये 2 तामीरात हैं जो यहाँ पे अभी जो था ना मौजूद हैं। एक बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है, उसका हाफ़ मौजूद है और दूसरी जो है वो भी आपको दिखाते हैं, वो अच्छी हालत में मौजूद है लेकिन वो भी बस मस्मार होने वाली है
کہ اتنی پرانی ہو گئی ہے لیکن مرمت وغیرہ کوئی نہیں ہوئی، اور یہ ایک قدیم اثاثہ ہے، اس کا گورنمنٹ کو چاہیے کہ خیال کرے۔ آپ سب دوست سوچ رہے ہوں گے کہ یہ شیر شاہ سوری کی تعمیرات کیسے ہو سکتی ہیں، شیر شاہ سوری نے یہاں پہ تعمیر کیوں کی اور کس وجہ سے کی۔ زیادہ تر نا بہاول نگر کی جو عوام ہے یا ہم مطلب کہ تمام جو لوگ ہیں، ہم لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ یہ نوابوں کی تعمیر ہے، اور یہ نوابوں کی تعمیر بالکل نہیں ہے۔ نواب آف بہاولپور کا اس تعمیر سے کوئی لنک نہیں ہے۔ یہ تعمیر شیر شاہ سوری کے دور کی ہے۔ شیر شاہ سوری کا دور کب تھا؟ شیر شاہ سوری کا دور تھا 1540 عیسوی سے لے کے 1545 عیسوی تک۔ 5 سال شیر شاہ سوری نے پورے ہندوستان پہ حکومت کی، اور شیر شاہ سوری نے بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے۔ ان کارناموں میں ایک کارنامہ یہ تھا کہ شیر شاہ سوری نے 2500 کلومیٹر لمبی ایک روڈ بنوائی جس کا نام تھا جی ٹی روڈ، جی ٹی روڈ، گرینڈ ٹرنک روڈ۔ ہاں جی، یہ وہی جی ٹی روڈ ہے جس کا آپ سنتے ہیں کہ یہ جی ٹی روڈ ہے، یہ فلانا روڈ ہے۔ اور جی ٹی روڈ کا سب سے پہلے تصور شیر شاہ سوری کے دور میں شیر شاہ سوری نے متعارف کروایا تھا۔ شیر شاہ سوری نے 3 اور بڑے روڈ متعارف کروائے تھے، جن میں ایک روڈ ملتان سے لاہور تک کا تھا، اور دوسرا روڈ تھا ادھر سے آگرہ سے برہان تک کا، اور تیسرا روڈ تھا آگرہ سے راجستھان تک کا۔ اور ان تمام روڈز کو جی ٹی روڈ کا نام دیا گیا۔ جی ٹی روڈ کا دوسرا نام جرنیلی روڈ بھی ہے۔ اور ان روڈز کے کناروں پہ مطلب کہ کچھ کناروں پہ جو تھا نا، وہ کچھ فاصلے تک بنائی گئیں چھونیاں اور سرائے بنائے گئے۔ اور یہ جو قدیمی اثرات آپ کو میں دکھا رہا ہوں، یہ انہی کا مطلب کہ ہیں شاہکار ہیں انہی سرائے کا، اور یہ وہی سرائے ہیں جو اس دور میں بنائے گئے تھے۔ یہ سارے سرائے جو تھے، یہاں پہ ہندوؤں اور مسلمانوں دونوں کے لیے کھانے کا انتظام الگ الگ کیا گیا تھا۔ یہ جو بلڈنگز آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اتنی سی نہیں تھیں، یہ بہت بڑی بڑی بلڈنگز ہوا کرتی تھیں، اور بہت زیادہ لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ ہوا کرتی تھی۔ اب یہ بالکل خستہ حال ہو چکی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے برے حالات ہیں پہلے والی بلڈنگ کے بھی اور اس کے بھی۔ اب اس کے اندر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا پرانے آثار جو ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں، اور پرانی تعمیرات میں کیا کیا مطلب کہ ڈیزائنز ہمیں ابھی تک نظر آ سکتے ہیں یہاں پہ۔ یہ اس کے باہر جو قبرستان آپ دیکھ رہے ہیں، لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ جی ایک مقبرہ ہے، اور اس مقبرے کے قریب جو ہے نا وہ قبرستان ہونا چاہیے، سو لوگوں نے اس بلڈنگ کے باہر قبرستان بنا دیا، اور وقفے سے قبرستان یہاں پہ موجود ہیں۔ پچھلی والی جو بلڈنگ تھی، جس کے مطلب کہ جو ہاف ہو چکی تھی، بالکل ہی مسمار ہو گئی ہوئی تھی، تو اس کے ارد گرد بھی قبریں تھیں، اور اس والی بلڈنگ کے ارد گرد بھی قبریں ہیں۔ تو میں سب تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی مقبرہ نہیں ہے، یہ باقاعدہ جو تھا نا، یہ شیر شاہ سوری کے دور کے سرائے ہیں، جو 1540 کے بعد شیر شاہ سوری نے بنوائے تھے، اور اپنی فوج کے لیے اور آس پاس کے لوگوں کے لیے، جو لوگ سفر پہ جاتے ہیں ان کے لیے آرام گاہیں یہ بنائی گئی تھیں۔ یہ جو پرانی تعمیر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیواروں کی جو چوڑائی ہے، یہ تقریباً کوئی 5 فٹ چوڑائی ہے دیواروں کی، اور اس میں باریک ٹائل سے کام کیا گیا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں باریک ٹائل یوز ہوئی ہے، اور ساری گارے کی چنائی ہے۔ یہ اتنی موٹی اور بڑی بڑی دیواریں اور اتنی مضبوط بنائی گئی تھیں، اسی لیے یہ 500 سال ہو گئے ہیں ابھی تک یہ قائم ہے۔ بالکل اپنی اصل حالت میں تو نہیں ہے خیر، لیکن ہے تو صحیح۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیزائن بھی کافی خوبصورت بنائے گئے تھے اس دور میں، مزدوروں نے کافی محنت کر کے اور اسے تعمیر کیا تھا۔ یہ دیکھیں دیواروں میں ڈیزائن بھی آپ باقاعدہ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی میں اپنی اسکول لائف میں آج سے 10 سال پہلے یہاں پہ آیا تھا، اور یہاں پہ یہ حالات تھے کہ یہاں پہ جو ڈیزائنز ہیں نا، یہ جو باقاعدہ دروازے ہیں اس کے، یہ دروازے باقاعدہ ٹھیک تھے، اور آج سے 10 سال پہلے ان دیواروں پہ رنگ بھی موجود تھے، یہ ڈیزائنز میں رنگ بھرے ہوئے تھے، اور بڑا خوبصورت نظام تھا۔ شیر شاہ سوری کی ایک یہ والی جو تھی داستان کارنامے والی، یہ تو میں نے آپ کو سنا دی، اور دوسری شیر شاہ سوری کی جو کارنامے کی داستان تھی وہ یہ تھی کہ جو روپے کا نظام تھا نا، وہ شیر شاہ سوری نے متعارف کروایا تھا۔ چاندی کے سکے کو روپیہ، اور تانبے کے سکے کو دام، اور سونے کے سکے کو مہر کا نام شیر شاہ سوری نے دیا تھا، اور وہ آج تک برصغیر پاک و ہند میں آج تک رائج ہے۔ شیر شاہ سوری کا جو تیسرا کارنامہ تھا وہ یہ تھا کہ شیر شاہ سوری نے زرعی اصلاحات کی تھیں، اور زرعی اصلاحات اس صورت میں کی تھیں کہ ایک بندے کے پاس کتنی
प्रॉपर्टी है, कितनी ज़मीन है, इसका रिकॉर्ड रखने का तसव्वुर शेर शाह सूरी ने पेश किया था, जिसे हम आजकल लैंड रिकॉर्ड कहते हैं। लैंड रिकॉर्ड के दफ्तर भी शेर शाह सूरी के दौर में पहली दफ़ा बने थे। आज की वीडियो हमारी हो गई है जी कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर आप ऐसी वीडियोस दोबारा देखना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। जाते जाते एक दफ़ा फिर आप इस व्यू का नज़ारा कर सकते हैं कि कितना खूबसूरत है। नहर और नहर के किनारे पे दरख्त लगे हुए, फिर साथ रोड चल रहा है। वाह जी वाह, क्या खूबसूरत खूबसूरत निज़ाम है रब तआला का।